बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू मेरे अल्लाह के नाम से जो नहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने सरज़मीन मौसल के एक शहर नैनवा की तरफ नबी बनाकर भेजा। बस साहब अलैहिस्सलाम ने इनको अल्लाह तबारक व तआला की तरफ दावत दी, मगर इन्होंने आप अलैहिस्सलाम की ना सुनी और अपने कुफ्र और अनात में बढ़ते चले गए। जब एक तवील मुद्दत गुजरने के बाद वो ईमान ना लाए तो आप अलैहिस्सलाम इनसे अलग हो गए और इनको 3 दिन बाद अज़ाब इलाही यानी कि वईद सुना दी। हज़रत इब्न मसूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हा और दीगर बहुत से उलमाए सल्फ़ मुताख़िरीन ने कहा है कि जब हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम इनसे अलग हुए और इन्होंने नज़ुल अज़ाब को यकीनी महसूस किया तो अल्लाह तबारक व तआला ने इनके दिलों में तौबा और रुजू करने के जज्बात पैदा कर दिए और इन्होंने आप अलैहिस्सलाम के साथ जो बदसलूकी की इन पर नादम और पेशेमान हुए और आजी के इजहार के लिए टाट के लिबास पहन लिए और हर किस्म की जानवरों से इनके बच्चों को अलग कर दिया और सब मिलकर अल्लाह की बारगाह में राजी वल्हा करने लगे और ज़ोर ज़ोर से रोना और गिड़गिड़ाना शुरू कर दिया। हर तरफ चीखो पुकार, राजों की तार आवाज़ें थी, यानी कि बिल्कुल हैबतनाक मंजर था। बस अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी कुव्वत और ताकत और रहमत से इन पर आया हुआ अजाब टाल दिया जो अंधेरी रात की तरह इन पर मंडला रहा था। अर्शाद बारी ताला है, बस क्यों ऐसा नहीं हुआ कि कोई बस्ती ईमान लाती हो और इसे इसका ईमान फ़ायदा देता, यानी गुजरी हुई कौमों में जो कोई बस्ती क्यों नहीं हुई कि वो कामिल और सही ईमान लाती। इस आयत से मालूम हुआ कि हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम के सिवा कोई भी कौम ऐसी नहीं गुजरी, बल्कि दर हकीकत यूँ हुआ जैसे कि अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि हमने किसी भी बस्ती को कोई डराने वाला नहीं भेजा, मगर वो खुशहाल लोगों ने कहा कि जो चीज़ तुम देकर भेजे गए हो और हम इसके कायल नहीं। और अल्लाह तबारक व तआला का फरमान है कि मगर कौम यूनुस जब वो ईमान ले आई तो हमने इनसे दुनिया की ज़िंदगी में रसवाई का अजाब डाल दिया और इनको एक ख़ास वक्त तक फ़ायदा दिया, यानी ये पूरे के पूरे लोग ईमान ले आए। अलगर साहब अलैहिस्सलाम कौम के साथ नाराज़ होकर बस्ती से निकले और एक कश्ती में सवार हुए। कश्तियाँ हजूकले खाने लगी और मौजूद के भनोवर में फंस गए और डोलने लगी और बोझल हो गई। करीब था कि कश्ती वाले सब गरक हो जाते, मगर कश्ती वालों ने मशवरा किया कि हम आपस में कुरानंदाजी कर ले, जिसके नाम का कुरा निकल आएगा उसको दरिया में फेंक दिया जाएगा ताकि कश्ती का बोझ हल्का हो सके और डूबने से बच जाए। जब कुरानंदाजी किया तो कुरा आप अलैहिस्सलाम के नाम का निकला, लेकिन वो लोग आप अलैहिस्सलाम को दरिया में फेंकने के लिए तैयार ना थे। तो दूसरी दफ़ा कुरानंदाजी हुई तो फिर भी एक कुरानंदाजी में आप अलैहिस्सलाम का नाम निकला। फिर तीसरी बार कुरानंदाजी हुई, फिर भी आप अलैहिस्सलाम का ही नाम निकला। अब वो बड़ा मामला पेश आया जो अल्लाह चाहता था, यानी आप अलैहिस्सलाम को समुंदर में फेंक दिया गया। वाक़या यूँ हुआ कि आप अलैहिस्सलाम के नाम कुरान निकला तो आपने खुद को खुद ही समंदर के हवाले कर दिया। अल्लाह तबारक व तआला ने बहर खिज़र से एक बड़ी मछली भेजी जिसने आप अलैहिस्सलाम को निगल लिया और अल्लाह ने मछली के नाम फरमान जारी कर दिया कि तेरी खुराक नहीं है बल्कि ये इमानत है, लिहाजा इसका गोश्त नहीं खाना और ना ही इसकी हड्डी तोड़नी है। मछली ने आप अलैहिस्सलाम को पकड़ा और एक अरसे तक अपने आप अलैहिस्सलाम को समंदर में लेकर फिरती रही। और फिर ये भी कहा जाता है कि मछली को एक बड़ी मछली ने निकल लिया। कहते हैं कि मछली के पेट में आप अलैहिस्सलाम ने 40 दिन गुजारे और आप अलैहिस्सलाम को ऐसा लगा कि वो मर चुके हैं, लेकिन जब आपने अपना अज़ा हरकत की तो आपको पता चला कि आप जिंदा हैं। तो अल्लाह के लिए अल्लाह के आगे सजदे में गिर पड़े और अर्ज़ की कि मेरे रब, मेरी इबादत के लिए ऐसी जगह बनाया कि किसी ने ऐसी जगह कभी सजदा नहीं किया होगा। अमिया बिन इबी सल्त का कौल है कि ए अल्लाह, तूने यूनुस को अपनी फजल से निजात दी जबकि वो कई रातें मछली के पेट में गुजार चुके थे। सईद बिन इबी अल हसन और अबू मालिक रहमतुल्लाह अलैह का कहना है कि आप अलैहिस्सलाम मछली के पेट में 40 दिन ठहरे, मगर हकीकत के लिहाज से अल्लाह ही बेहतर जानता है कि आप अलैहिस्सलाम कितना अरसा मछली के पेट में रहे। मछली आप अलैहिस्सलाम को लेकर समंदर के नमकीन पानी और समंदर की तारीकियों में अथाह घंटियों गहराइयों में घूमती रही। वहाँ आप अलैहिस्सलाम ने सुना कि मछली रहमान की तस्बीह कर रही हैं और मछलियाँ
اور یہاں تک کہ آپ علیہ السلام نے دانے اور کھٹلی پھاڑنے والی مچھلیاں اللہ کے لیے کینکرے کو بھی تسبیح کرتے ہوئے سنا، اور وہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ ساتوں آسمان و زمین اور اس کے درمیان سب کچھ کا پروردگار ہے۔ ایسے وقت اور مقام پر یونس علیہ السلام نے اپنی زبان حال اور مقام سے کہا، اللہ جس کی خبر عزت و جلال والے، پوشیدہ اور مخفی چیزوں کا جاننے والے اور مصیبتوں میں دور کرنے والے، دی جو آوازوں کو سنتا ہے، خواہ کتنی ہی کمزور کیوں نہ ہو وہ پوشیدہ چیزوں کو جانتا ہے، خواہ کو وہ کتنی ہی باریک کیوں نہ ہو وہ دعاؤں کو سنتا ہے، خواہ وہ کتنی ہی بڑی کیوں نہ ہو وہ ہر دعا وہ سنتا ہے۔ اسی پروردگار نے اپنی کتاب مبین میں فرمایا، میں نے رسول امین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اتاری اور وہ قالین میں سب سے زیادہ سچا ہے۔ فرمایا اور یاد کر مچھلی والے کو جب وہ چل دیا اپنے گھر والوں کی طرف سے، وہ غصے کی حالت میں تھا اور اس نے گمان کیا کہ اس کی گرفت نہیں کریں گے اور اس پر تنگی نہیں کریں گے، اور اس نے اندھیروں میں پکارا کہ اے الہی تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو پاک ہے، بے شک میں قصوروار ہوں۔ بس ہم نے اس کو دعا کو قبول کیا اور اسے غم سے نجات دی، اور ہم اسی طرح ایمان والوں کو نجات دیتے ہیں، گزرے ہوئے کو کوئی لوٹا نہیں سکتا۔ اے میرے پروردگار، برکت والی ذات ہے تو، اور تو جو مقدر کر دے وہ ہو کر ہی رہتا ہے۔ اس نے اندھیرے میں پکارا۔ ابن مسعود، ابن عباس، عمرو بن میمون، سعید بن زبیر، محمد بن کعب، الحسن قتادہ اور ضحاک رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یونس علیہ السلام نے مچھلی کے پیٹ کے اندھیرے، سمندر کے اندھیری، رات کے اندھیرے اور میں اللہ تبارک و تعالیٰ کو پکارا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ میں بند کرنا چاہا تو اس مچھلی کی طرف وحی فرمائی اور اس کو پکڑ مگر اس کو کوئی زخم نہ آئے اور نہ ہی اس کی کوئی ہڈی ٹوٹے۔ جب مچھلی یونس علیہ السلام کو لے کر سمندر کی تہ میں گئی تو حضرت یونس علیہ السلام کو ایک آواز سنائی دی، تو اپنے دل میں ہی کہنے لگے کہ یہ کیا ہے؟ اللہ نے آپ کو مچھلی کے پیٹ میں ہی وحی فرمائی اور یہ سمندر کے جانوروں کی تسبیح پڑھنے کی آواز ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ فرشتوں نے حضرت یونس علیہ السلام کی سفارش فرمائی، بس اللہ نے مچھلی کو حکم دیا کہ بس اس نے آپ علیہ السلام کو ساحل سمندر پر بیمار حالت میں ڈال دیا۔ حضرت انس بن مالک فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرنے کا خیال آیا تو کہنے لگے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اور ترجمہ، اے پروردگار تیرے سوا کوئی معبود نہیں، تو پاک ہے، بے شک میں ظلم کرنے والا ہوں۔ ابن ابی حاتم میں حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یونس علیہ السلام کی دعا کے الفاظ ہیں، جس نے بھی یہ دعا کی اس کی دعا قبول ہوئی۔ تو ناظرین، ہمیں بھی ہر وقت دعا کرتے رہنا چاہیے اور انہی الفاظ کو دہرانا چاہیے جو کہ حضرت یونس علیہ السلام نے مچھلی کے پیٹ میں کی تھی۔